किसी को कब्र नहीं मिलती। मसलन हिंदू हैं, वो जला देते हैं, अल्लाह न करे कोई सुसाइड अटैक में मर जाता है, ख़त्म हो जाता है, जिसका जिस्म ख़त्म हो गया, उसे बज़ाहिर ये 2 गज़ की ज़मीन नहीं मिली, इसका हाल क्या होगा? जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान की पार्टीशन नहीं हुई थी ना, ये बर्रे सगीर था ना, एक हिस्सा था, तो हिंदू मुसलमानों पे ये सवाल करते थे कि वो अजाब जजाब होगा तुम्हारे साथ होगा, हमारा बंदा तो कुंडली में राख बन के वो गंगा जमुना में पहुंच गया, हमें नहीं होगा। तो हकीमुल उम्मत मुजद्दिदुल मिल्लत मौलाना अशरफ अली थानवी, अल्लाह इसकी कब्र पे करोड़ों अरबों रहमत नाज़िल फरमाए, क्या जवाब देते थे यार, शरीयत के उसूलों को सामने रख के जवाब समझाते। फरमाए ये जो आलम कब्र है ना, आलम बरज़ख, ये बंदे के जिस्म के साथ मामला होगा, उसे कब्र मिले तो भी होगा, ना मिले तो भी होगा। हिंदुओं ने कहा वो कैसे? आपने हमें देख के कहना शुरू कर दिया, तुम्हें नहीं, तुम तो आ जाए हो। फ़िरौन तो उम्मत मोहम्मदिया से पहले का है, उसे बज़ाहिर कब्र तो नहीं मिली। फ़िरौन की मम्मी, उसका जिस्म तो एक डब्बे में बंद है और बज़ाहिर एसी में है, हनूत हुआ पड़ा है। और कुरान कहते हैं अन्नारो युरज़ून अलैहा गुदुव्वन व अशिय्या, सुबह शाम फ़िरौन पे आग पेश हो रही है, तो वो आग हमें तो नहीं दिख रही, हम तो उसको एसी देखते हैं। तो कहा उस सारी दुनिया के लिए अल्लाह का कानून एक है। फिर इस पर दलीलें सुने। सवाल उठता है, एक बंदा पानी में डूब जाए तो पानी में आग उसे कैसे लगेगी? वो तो एसी में पड़ा है ना, पानी में तो आग लग नहीं सकती। लोग कहते हैं आग और पानी कभी इकट्ठा नहीं हो सकता। मैं आग और पानी इकट्ठे पर बात कुरान करीम की आयत पढ़ता हूँ, वहाँ पर हैरान होंगे। ठीक है, हर जगह नहीं हो सकता, लेकिन जब रब चाहे तो हो सकता है। पारा नंबर 29 सूरत नूह रुकू नंबर 2, रब कायनात फरमाते हैं हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम को पानी का अज़ाब दिया गया। जब वो कश्ती पे आए ना, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, तो जो मोमिन थे वो साथ आ गए, लेकिन जो मुनकर थे, वो बेईमान थे, काफिर थे, दुश्मन थे, वो कहते थे नहीं नहीं हमें कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, इधर उधर की बातें। ओ पहाड़ों से भी ऊपर जब पानी चला गया, सगा बेटा उनका किनान काफिर था, वो भी डूब गया। तो फिर क्या हुआ? कुरान कहते हैं फ़उदखिलू उग़रिक़ू फ़उदखिलू नारा, सूरत नूह पारा नंबर 29 का जैसे पानी में गर्क हुए ना, फ़उदखिलू नारा, फौरन आग में दाखिल हो गए। ये फा कहते हैं विदाउट स्पेस, कोई टाइमिंग दरमियान में नहीं है, बिला मोहला फौरन दाखिल हो गए। कैसे दाखिल हुए अल्लाह? तो कहा ये रब ने अजाब देना है, कैसे देगा? ऐसे किसी को जानवर खा ले, जानवर के पेट में चला जाए बंदा, तो इसे अजाब कैसे होगा? जानवर खा ले, आग में जल जाए, कुंडली बन जाए, पानी में डूब जाए, वो एक दिन जमीन में आएगा, चाहे वो जानवर के जिस्म से निकल के आए, जिस हिसाब से भी निकले, चाहे वो दरिया के आखिर में पहुंचे, चाहे उसकी राख पहुंचे, जमीन में आएगा। सूरत नंबर 20 सूरत ताहा आयत नंबर 55 रब्बुल इज़्ज़त ऐलान फरमाते हैं। ये जो हम मिट्टी डाल रहे होते हैं ना कब्र में, तो कौन सी आयत पढ़ते हैं? राइट जज़ाकल, मिन्हा खलक़नाकुम व फ़ीहा नुईदुकुम व मिन्हा नुख़रिजुकुम तारतन उख़रा, यही आयत है। 3 बातें, मिन्हा खलक़नाकुम, इसी ज़मीन से तुम्हें पैदा किया, व फ़ीहा नुईदुकुम, इसी में हम लौटाएंगे। किसी की कब्र बन के आएगी, और कोई राख हो के आएगा, कोई जल के आएगा, कोई डूब के आएगा सही, कोई जानवर के जिस्म से होकर आएगा, वाया बदल जाएगा ना। मैंने मुल्तान जाना है, मैं वाया मोहम्मदपुर जाऊं या वाया बक्कर जाऊं, आएगा। व मिन्हा नुख़रिजुकुम तारतन उख़रा, इसी से दोबारा उठाया जाएगा। तो सवाल उठता है, जानवर के पेट में गुनाहगार और काफिर अगर पहुंच गया, तो उससे जब अजाब होगा तो क्या जानवर भी तड़पेगा? जानवर को भी तकलीफ होगी। हमने तो नहीं देखा किसी काफिर को किसी जानवर ने खा लिया और वो तड़पना शुरू कर दे, ओहो केरी मुसीबत की चीज पातिम चा, वो तो परेशान नहीं होता। तो आइंदा जानवर भी दाढ़ी वाला देख के खासी बे मुसलमान है से रोजा लगा आपने, वो तो काफिर पे फिर हमला आवर नहीं होगा, नहीं, वो हर पे हमला आवर होगा। वो मुसलमान है, काफिर है, बचाओ हमने करना है। तो फिर जानवर तो नहीं जलता। तवज्जो रखना, एक ही नुक्ते में बात फाइनल हो गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबी हज़रत उमर बैठे हैं, एक शख्स आया है, ऐसे रुमाल शुमाल में कुछ चीज़ें ऐसे गंजड़ी बद्दी बद है, गठड़ी उठाई हुई और यूँ छुपाए हुए, बंदा गैर मुस्लिम है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास, आपके नबी ने फरमाया कब्र में अजाब होता है काफिर को? जी होता है। किस चीज़ का होता है? जी आग का होता है। आग ठंडी है गर्म है? कहा जी गर्म है। कहा ये ले मेरे दादे की खोपड़ी, ये मजूसी मरा था, मैं उसकी कब्र से उठा के लाया हूँ, इसकी खोपड़ी को हाथ लगा, वो ठंडी थी। आप कहते हैं अजाब होगा, वो गर्म हो गई तो ठंडी है। अल्लाह अकबर, कमाल उमर की ज़ात पर रज़ी अल्लाह अन्हु, अल्लाह इसकी कब्र पे करोड़ों अरबों रहमत नाज़िल। हज़रत उमर ने फरमाया ये 2 पत्थर उठा दे। उसने डर डर के उठाए कि कहीं सर में न मार दे। हज़रत उमर ने कहा मारता नहीं हो, दिखाओ। उसने दिखाया तो कहा भाई इसे हाथ लगा, ठंडे हैं गर्म? उसने कहा जी ठंडे हैं। कहा चकमाक करो। चकमाक पुराने ज़माने में आग जलाने के लिए पत्थरों को रगड़ा जाता था ना,
جب ماچس نہیں ایجاد ہوئی تھی، چکماک کیا اس نے، اندر سے شعلے نکلے، چنگاریاں نکلیں. تو میں نے کہا کیوں؟ یہ تو ٹھنڈے تھے، آگ کیوں نکلی؟ انہوں نے کہا جی اوپر سے ٹھنڈے اندر آگ ہے. کہا تیری دادی کی کھوپڑی اوپر سے ٹھنڈی اندر عذاب ہے. اس بندے نے کلمہ پڑھ لیا. اندازہ لگا یہ ہوتا ہے جواب سمجھانا. تو جو جانور کے پیٹ میں بندہ گیا اسے عذاب کیسے ہوگا اور جانور کو نہیں ہوگا؟ اس کی مثال ہے کسی کے پیٹ میں کیڑے پڑ جائیں، وہ ڈاکٹر کے پاس دے مجھے دوائی دے دیں، ڈاکٹر دوائی دے جس سے کیڑوں پر عذاب گزر رہا ہوگا، قیامت گزر رہی ہوگی، وہ کیڑے مر رہے ہوں گے اندر، بندہ تو نہیں تڑپے گا ہائے ہائے کیری بلا خادم چل، یہ تو نہیں تڑپے گا، وہ کیڑے مریں گے. کیوں؟ وہ دوائی کیڑوں کے لیے ہے. ایسے وہ عذاب اس کافر کے لیے ہے، جانور کے لیے نہیں. ایسے تکلیف ہو تو یہ عالم برزخ ہے، یہ عالم قبر ہے. اور عالم قبر یہ عام بندے کی زندگی ہے. جو نیک ہے تو اس کے لیے ثواب ہے، جو برا ہے اس کے لیے عقاب و عذاب ہے. لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو یہاں بھی اتنا وقت گزاریں گے. حدیث پاک میں کوئی مومن ایسا بھی ہوگا، کوئی نیکوکار ایسا بھی ہوگا، وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، کوئی اسپیسیفک ایک آدمی کی بات نہیں کی گئی متعین کر کے. کہا ایسے بھی ہوں گے نیک لوگ جو جنت میں پہنچیں گے، اور وہ جب جنت کی برانچ بنے گی تو ان کے پاس ایک حور آئے گی اور یہ اس کے گلے میں ہاتھ ڈالے گا، اس کے ہار کو، وہ ہار ٹوٹے گا، اس کے دانے نیچے گریں گے، دونوں چننے بیٹھیں گے. انہیں لگے گا بس اب ہم چن ہی رہے تھے کہ قیامت آ گئی ہے. کس کے لیے وقت اتنا بھی کر دیا جائے گا اور کس کی لمبا بھی کر دیا جائے گا. اللہ عافیت کا معاملہ فرمائے. اور اس سے بڑھ کے پھر حدیث پاک میں حافظ کا، حدیث پاک میں عالم دین کا، حدیث پاک میں شہید کا، حدیث پاک میں بعض نیک لوگوں کے جو حافظ عالم شہید نہ بھی ہوں ان کے جسم کو بھی اللہ محفوظ رکھ دیتے ہیں. اور جس کا محفوظ رہ گیا اس کے ساتھ معاملہ ثواب کا چل رہا. اگر جسم ختم بھی ہو گیا تو کچھ نہ کوئی ذرات تو ہے نا، رب العزت ان کے ساتھ بھی معاملہ کرنے پہ قادر ہے. اور جو انبیاء کرام کا معاملہ ہے وہ ان سب معاملات سے بڑھ کے، وہاں تو سوالات جوابات کی بات ہے ہی نہیں. وہ تو بنی کائنات ان کے لیے، خصوصاً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وہاں معاملہ ان سب سے بڑھ کے ہے. اور وہ کیسے ہے؟ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں انبیاء کرام کے لیے، فرمایا الانبیاء احیاء فی قبورہم یصلون. مسند ابی اعلیٰ جلد نمبر 6 صفحہ 634 کی روایت ہے. حضور پاک علیہ السلام کی صحیح روایت حضرت انس بن مالک سے، فرمایا انبیاء کرام اپنی قبروں میں زندہ ہیں اور وہ نمازیں پڑھتے ہیں. انبیاء کا معاملہ اور ہے. یہ میں نے عام حیات الاموات سمجھائی ہے. اور ہمارے نبی پاک کی زندگی مبارک، ادھر سے درود پاک پڑھیں تو فرشتے لے جائیں گے، اور رسول اللہ کی قبر پہ پڑھیں تو آقا نامدار خود سنے گا اور مسلمان کو جواب دے. اللہ ہم سب مسلمانوں کے توفیق عطا فرمائے. تو وہاں معاملہ اور ہے، یہاں معاملہ اور ہے. ایک بندہ مجھے کہنے لگا عام مردہ بھی زندہ ہے، کافر بھی زندہ ہے، مؤمن بھی زندہ ہے، شہید بھی زندہ ہے، نبی بھی زندہ ہے، تو یہ فرق ہے، تھوڑا سمجھائیں یہ فرق کیسے ہے. اگر زندہ ہے تو یہاں فرق، میں نے کہا چہرے کے اوپر 3-4 زندگیاں موجود ہیں اور ہر زندگی کا علیحدہ کیفیت ہے. کہا جی وہ کیسے؟ میں نے کہا آنکھ بھی زندہ ہے، رخسار بھی زندہ ہے، داڑھی کا بال بھی زندہ ہے اور دماغ بھی زندہ ہے. ہم زندہ ہے یا نہیں؟ یہ داڑھی کا بال زندہ ہے تبھی بڑھ رہا ہے، رخسار زندہ ہے محسوس ہوتا ہے، آنکھ زندہ ہے دیکھ رہا ہے، دماغ زندہ ہے سوچ رہا ہے. ان چاروں کی زندگیوں میں فرق موجود ہے. داڑھی کے بال کو آپ کینچی سے کاٹ لیں یا مٹی لگائیں کوئی تکلیف نہیں ہے. تھوڑا اوپر زندگی پہ آئیں، رخسار پہ آئیں، یہاں مٹی لگانے سے تکلیف نہیں ہے لیکن کینچی سے تکلیف ہے. تھوڑا اوپر آئیں آنکھ کی زندگی پہ، یہاں مٹی لگانے سے بھی تکلیف ہے اور کینچی سے بھی تکلیف ہے، لیکن ہوا لگتی ہے تو تکلیف نہیں ہے. ہوا لگ رہی ہے بیٹھے ہم، چاہے تھوڑی لگ رہی. اب دماغ پہ آئیں، کینچی مٹی اور ہاتھ تو دور رہا، وہاں چھوٹی سی ہوا پہنچے تو بندے دی گوٹی حال بہندی ہے. وہ تو معاملہ اس کے دماغ کا خراب ہو جائے گا، وہاں تو کچھ پہنچ بھی نہیں سکتا. دماغ تو ریپلیس بھی نہیں ہوتا، دل کو ریپلیس کرا لیں اور بات ہے، آنکھ ہاتھ کو ریپلیس کرا لیں، لیکن اس کی زندگی سب سے اعلیٰ ہے. تو میں نے کہا یہ بھی زندہ ہے، یہ بھی زندہ ہے، یہ بھی زندہ ہے اور یہ بھی زندہ ہے. زندگیوں کا فرق ہے. ایسے عوام بھی زندہ ہے، ایسے شہداء بھی زندہ ہے اور ایسے انبیاء بھی زندہ ہے. یہاں زندگی پر اصول سمجھ لے، زندہ سارے ہیں فرق ہے، وہاں بھی زندہ سارے ہیں فرق ہے. اللہ ہمیں عالم برزخ جنت کی برانچ عطا فرمائے.